खून आलूद फीडर, जलते हुए घर, कटे हुए सर। बात हम कर रहे हैं पारा चनार की, जहाँ पे फसाद इस कदर बढ़ चुका है कि ये जो बातें मैंने आपसे कही हैं, ये कहते हुए भी दिल लरज़ रहा था। और फीडर एक ऐसी चीज़ है जो इस दौर की है, अगर ये ना हो तो शायद सुनने वाला ये तासुर ले कि मैं आज से कई सदियाँ पहले किसी पुराने वाक़े की बात कर रहा हूँ, कि जिसमें लोगों के सर भी तन से जुदा हुए, लोगों के घर भी उजड़े, लोगों की जानें भी गईं और इस बेरहमी से गईं। नो, हकीकत यह है कि ये जितनी बातें मैंने आपसे की हैं, भले वो खून आलूद फीडर हो या बाकी जो बातें हैं, इनका कोई इंडिपेंडेंट वेरीफाइबल कोई एविडेंस नहीं है कि ये वाकई ऐसी बातें हुई हैं। तो ज़िम्मेदारी की जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आप सेंसेशनलिस्ट ना हों, बल्कि जो ख़बर जितनी है उसको वैसे ही रिपोर्ट करें और उसके बाद उस पे अपना तज्ज़िया दें। इसमें तो कोई शक नहीं है कि इस वक्त कुरम एजेंसी मजमूई तौर पे जो इलाका है, वो फसादात की इस वक्त लपेट में है। और दोनों जानिब से, जो असल मेरा बात करने का मकसद है कि दोनों कैंपों की जानिब से, जो अहले सुन्नत के भाई हैं, जो अहले तशी के भाई हैं, दोनों तरफ से इतना ज़्यादा इस चीज़ को उछाला जा रहा है कि जो ग्राउंड में जो कुछ हो रहा है वो तो काबिल अफ़सोस है ही, लेकिन ये जो ट्राइबलिज़म डिजिटल दुनिया में आया और इस शिद्दत के साथ आया कि अब वहाँ जो कुछ हो रहा है वो सोशल मीडिया पे प्रोड्यूस होने वाले कंटेंट और नफ़रत की वजह से हो रहा है। नाउ, एक बात मैं कहता हूँ और इस पे सवाल भी यकीनन उठेगा कि पाकिस्तान में अब दहशतगर्दी की वो लहर नहीं जो एक ज़माने में हुआ करती थी। एंड आई स्टिल मेंटेन दैट कि दहशतगर्दी की वो लहर नहीं है जो पहले होती थी। लेकिन इस वाक़े को हम डिनाई भी तो नहीं कर सकते, इंसिडेंटल ही सही, लेकिन हो तो रहा है। अब इसके पीछे कई थ्योरीज़ हैं कि ये उस तरह से शायद ये मसाले की चपकलिश नहीं है जिस तरह से मीडिया में आ रही है, पर्टिकुलरली जो सोशल मीडिया है उसमें आ रही है। असल में शायद ये वाक़या कुछ वहाँ पे जो ज़खायर हैं उन पे जो कोई कबायली लड़ाई हुई और उसके बाद फिर वो फ़िरका वाराना रंग इख्तियार कर गई। कुछ लोग कोई और बात कहते हैं, कुछ और कहते हैं, वी डोंट नो, ये सारी थ्योरीज़ हैं। हकीकत ये है कि इसमें बच्चों का कोई कसूर नहीं है। इसमें बुज़ुर्गों का, औरतों का, नॉन कम्पेरेंट उनका कोई, इवन जो मैं कहते हैं कि नॉन कम्पेरेंट्स का कोई फ़ोर्स नहीं है, तो कम्पेरेंट्स तो जो कम्पेरेंट्स हैं वो तो होने नहीं चाहिए। जो मुसल्लह जो लोग इस जो भी उनका जिसको वो कॉज़ समझ रहे हैं वो तो होने नहीं चाहिए, तो मामला रियासत को हल करना चाहिए। लेकिन अगर वो कर रहे हैं तो क्या उसका इतना ज़्यादा एक्सपेंस होगा कि उसमें बच्चे महफूज नहीं, घर महफूज नहीं, अगवा किए जा रहे हैं लोग। दिस इज़ जस्ट शॉकिंग। यानी कि इस सदी में ये सारा कुछ हो रहा है। हम ये कहते हैं कि फ़लस्तीन में बड़े मसले हैं, शोर, कश्मीर में बड़े मसले हैं, शोर। लेकिन पाकिस्तान के अंदर एक आज़ाद मुल्क बनाने का मतलब ये था कि जब इस तरह के मसाइल हों तो रियासत ऊपर एक माँ की तरह हो जो अपने बच्चों में जाके सुलह सफ़ाई का काम काम कराए, या जहाँ पे अगर कोई गलत हुआ है तो उसको सज़ा दे। इस तरह से रूल ऑफ लॉ, रूल ऑफ जस्टिस को इम्प्लीमेंट किया जाता है। लेकिन कहाँ रियासत नाकाम हुई कि लोग इस हद तक चले गए। और मैं यहाँ पे मुझे पता है कि लोग कहेंगे नहीं आपने फ़लाँ की मज़म्मत नहीं की, तो मैं तशद्दुद की मज़म्मत करूँगा। इसलिए कि मैं सेंसेशनलिस्ट नहीं हूँ, हक़ाइक़ पूरे नहीं हैं, तो मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा कि इसमें फ़लाँ की गलती है, फ़लाँ की। हर आदमी इस वक्त मज़लूमियत क्लेम कर रहा है और हर आदमी ही इस वक्त ये देख रहा है कि उसकी मज़लूमियत क्लेम करते हुए भी ज़ुल्म मौजूद है। यानी कि जो कंडेमनेशन है, जो मज़म्मत है, वो सब्जेक्टिव रह गई है कि अगर मेरे पार्टी के, मेरे मसलक के, मेरे ग्रुप के आदमी का नुकसान हुआ है तो ये जुल्म है, अगर इन्होंने किया है जुल्म तो फिर ये हम इसे जुल्म नहीं कहेंगे, उसकी मज़म्मत नहीं करेंगे। मैं ऐसा नहीं कर सकता। मेरे काबिल मज़म्मत बात है जो कुछ हो रहा है, ये सब का सब काबिल मज़म्मत है। अब रियासत को अपना किरदार अदा करना बहुत ज़रूरी है और फ़ौरी तौर पे इसमें 2 चीज़ें हैं जो रियासत कर सकती है। एक तो ये है कि हमारे अहले सुन्नत अहले तशय्युक़ के उलमा उनकी फ़ौरी तौर पे एक अमन कमेटी बने और उनका जो पहला काम है कि वो लोगों को ठंडा करे। आई अंडरस्टैंड कि एज़ वी आर रिकॉर्डिंग कुछ ख़बरें आ रही हैं कि जंग बंदी जो हुई है, सीज़ फायर हुआ है, लेकिन सुनने में आ रहा है कि ये आर्ज़ी है, अल्लाह करे कि ये परमानेंट हो जाए। लेकिन उलमा को बहरहाल अपना सा यहाँ पे जो किरदार है वो अदा करना होगा। और मुझे बहुत शिकवा है उन उलमा से कि जो असल में इस मामले को और ज़्यादा धूल दे रहे हैं। सभी क्लेम कर रहे हैं कि देखो हम करबला वाले हो गए, सभी क्लेम कर रहे हैं कि हम हुसैनी हो गए। भाई, ये जो मामला है आप ये समझें कि जो एक आउटराइट ज़ुल्म किया जा रहा है, उसमें आप देखते हैं कि क्लियरली एक मज़लूम है, उसको बेबस किया गया है, वो एक और चीज़ है।
لیکن یہاں پہ ایک طرف ہے کہ ہمیں فیڈر نظر آ رہے ہیں خون سے بھرے ہوئے، اور ایک طرف ہمیں ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ کہ لوگوں کے سر کٹ، مطلب یہ اگین میں اس کو ویریفائی نہیں کر سکتا، سوشل میڈیا پہ ہر طرح کی خبریں چل جاتی ہیں۔ میں نے بھی اتنے دن اس پہ بات نہیں کی اس لیے کہ کوئی قرار واقعی خبر سامنے آ جائے، لیکن وہ تو سامنے نہیں آ رہی، تو پھر جو ہے اس پہ انسان بات کر سکتا ہے۔ تو ہم جو بات کر رہے تھے کہ علماء کو آن بورڈ لینا، ایک کمیٹی ایسی بنانا کہ جو کم سے کم اس وقت اپنے اپنے لوگوں کو ٹھنڈا کرے، یہ پہلا سٹیپ ہے۔ اور جو دوسرا سٹیپ ہے کہ اس کو پھر آپ مسلک کے رنگ سے، مذہب کے رنگ سے جتنا جلدی دور لے کے جا سکتے ہیں آپ لے کے جائیں، کیونکہ وہاں پہ لوگ صدیوں سے رہ رہے ہیں، یہ مسالک یہ سارا کچھ وہاں پہ موجود ہے، لیکن ہسٹوریکلی تو بڑا یہ پیسفل ایک ایریا رہا ہے۔ اچانک کیا ایسا ہو گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ آپریٹو کازز ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ آگ لگی ہے۔ پھر ریاست کا جو دوسرا کام ہے کہ وہاں پہ جا کے اس آگ کو بجھائے رول آف لاء کے تحت، رول آف لاء کے تحت، یعنی یہ یعنی کہ دو نہیں تین کہنا چاہیے کہ جس ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے ہمیں، ایک ہمارے ان علماء کی طرف سے کہ جنہوں نے، بہت کم ہے یہ بات میں ضرور کہوں گا، کہ جنہوں نے دونوں طرف سے اس فساد کو زیادہ ہوا دینے کی کوشش کی، اگین آئی ول سے بہت کم ہے، لیکن یہ بڑی افسوسناک بات ہے۔ دوسرے ہماری حکومت، ہماری ریاست جو وہاں پہ نظر نہیں آئی ابھی تک، اور تیسرے ہمارے وہ پڑھے لکھے سیکولرز جن کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہاں بچوں پہ کیا بیت رہی ہے، عورتوں پہ کیا بیت رہی ہے، بزرگوں پہ کیا بیت رہی ہے، جانیں کیسے جا رہی ہیں، اکانومی کا بیڑا غرق ہو رہا ہے۔ وہ اس کو ایک موقع پرستی کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں کہ اف دیکھو یہ تو کتنے جو ہیں یہ ایسے لوگ ہیں اور ویسے، اور اس کو سیکولرزم پروموٹ کرنے کا ایک ذریعہ بنا رہے ہیں۔ یہ تینوں ہی افسوسناک رویے ہیں۔ جو ان سے متاثر لوگ ہیں ان کو بھی آنکھ کھولنی چاہیے کہ یہ کیا جہالت ہے، یہ تم لوگوں کو، یعنی آپ اس چیز پہ سیاست کر رہے ہیں جبکہ آپ کی اپنی تاریخیں کیا ہیں، کہ آپ کو پتہ نہیں ہے جو سیکولرز کی ہیں۔ نمبر ایک یہ۔ نمبر دو، جو ریاست ہے میرے خیال میں آپ اس کو کمپیل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہی طریقہ ہے کہ جسٹ اس طرح کے ویڈیوز، اس طرح کا کانٹینٹ کہ اٹ از یور جاب، یو ہیو ٹو ڈو اٹ۔ اور تیسرے نمبر پہ جو ہمارے علماء ہیں جو ابھی تک خاموش ہیں، وہ بھی رابطہ کریں۔ اگر ریاستی سطح پہ ان کو نہیں اگر انگیج کیا جا رہا تو آپ خود ایک دوسرے سے رابطہ کر کے ایک کمیٹی بنائیں، بات چیت کریں، لوگوں کو بتائیں کہ یہ حل نہیں ہے۔ دیکھیں یہ جو لڑائی ہو رہی ہے اس نے ختم تو ہونا ہی ہے۔ 10 سال اگر جاری رہے، اللہ نہ کرے 20 سال جاری رہے، تو اینڈ کیا اس کا ہوگا؟ ایسا تو نہیں ہوگا کہ ایک پارٹی مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی اور دوسری مکمل طور پہ قابض ہو جائے گی۔ بہرحال صلح ہی ہونی ہے، ایک ہی برادری، ایک ہی نسل، ایک ہی خون، آپس میں رشتہ داریاں بھی ہیں، سارا کچھ ہے۔ تو اس کو پھر ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ آگے بڑھیں، جو ایک ریشنل ایک تھاٹ ہے وہ پریویل کرے، جذباتیت ختم ہو۔ نہ مرنے والے اس وقت خوش ہیں، نہ مارنے والے خوش ہیں، دونوں طرف سے یہ اندر کی خواہش تو ہے ہی کہ یہ معاملہ ختم ہو، ایسا ٹپیکل ہیومن بیہیویئر۔ اس کے اوپر کیپٹلائز کرنا ضروری ہے، اور وہ اس وقت ہوگا جب ریاست، علماء، یہ سارے لوگ اپنا حصہ اس میں ڈالیں گے۔ دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس معاملے کو جلد سے جلد ختم کرے، یہ ہمیشہ کے لیے معاملہ ختم ہو۔ ہر پاکستانی کی جان قیمتی ہے، ہر مسلمان کی جان قیمتی ہے، یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ اور میرے خیال میں اگر لوگوں کو اپنے مسائل کا حل ریاست کے بنائے ہوئے جو میکنزمز ہیں، جو ادارے ہیں، بھلے وہ عدالت کا ہو یا وہ زرعی انتظامیہ کا ہو، اگر وہ پرووائڈ کرتے رہیں تو پھر لوگ اس حد تک نہیں جاتے ہیں۔ اٹس امپورٹنٹ لیسن دیٹ وی ہیو ٹو لرن۔ یہی ہماری دعا ہے، یہی ہماری درخواست ہے، یعنی دعا اللہ تعالیٰ سے اور درخواست حکومت سے ہے، ریاست سے ہے کہ they should go there and pull their weight۔